ना हुसैन गम में तेरे कायनात रोती है, तो आज कायनात का चप्पा चप्पा गमज़दा है उस नवासे रसूल की शहादत के गम में। अल्लामा साहब, सबसे पहले आपसे मैं सवाल करना चाहूँगी कि अगर हम शहादत के हवाले से बात करें, क्योंकि आज तो फजर से लेके असर तक तमाम तर शहादतें वो हो गई, वाक़या करबला रोनुमा हो गया, लेकिन क्या असल मसाइब शहादतों का होना था या फिर असल मसाइब इस वाक़या करबला के बाद शुरू हुए? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके सवाल से क़ब्ल मैं एक नुक्ते की तरफ इशारा करूँगा, फिर इंशाअल्लाह उसी के ज़िम्मे सवाल का जवाब भी आ जाएगा। वो ये है कि एक इंसानी फ़ितरत है और इंसानी अक़ल का तकाज़ा ये है कि अगर कोई बड़ा वाक़या रोनुमा हुआ है तो उसके असबाब को ज़रूर तलाश करता है। बल्कि मैं तो कहूँगा कि छोटी चीज़ भी होती है, बच्चे के सामने हम अगर देखें कि उसने गिलास जो है वो गिरा दिया है तो सवाल किया जाएगा कि क्यों गिरा है, क्यों का सवाल होगा। तो वाक़या करबला इतना अजीम वाक़या रोनुमा हुआ, अहले बैत के ख़ानदान को उजाड़ दिया गया, रसूलुल्लाह के ख़ानदान को वीरान कर दिया गया। तो ऐसा हुआ क्या है? क्या कोई रोमी थे कि जो आए हैं जिन्होंने हमला किया है? कोई ईरानियन एम्पायर थे जो आए हैं उन्होंने ये हमला किया है? कोई यहूदी, ईसाई, हिंदू कौन थे कि जिन्होंने आकर मारा है? तो जवाब मिलता है कि वो थे कि जो न सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अपनी ज़बान पर जारी करने वाले थे, बल्कि ये उस दिन कह रहे थे कि जल्दी मारो ताकि हमारी असर की नमाज क़ज़ा ना हो, इनको जल्दी शहीद करो ताकि हम अपने अपने जो दीनी उमूर है उन तक पहुँच सकें। तो ये कैसा दीन था कि जो कलमे ला इलाहा भी पढ़ रहे हैं और ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद को और उनकी असास को शहीद करने वाले भी हैं। तो हमें थोड़ा सा फिर पीछे चले जाना पड़ेगा और फिर चेक करना पड़ेगा कि इसका मतलब ये हो कि इस्लाम के दो वर्जन्स मौजूद हैं, दो तरह के इस्लाम है कि जो करबला में हमें वाज़ेह तौर पर एक्सपोज होकर नज़र आते हैं। तो जब हम इसकी रूट कॉसेस की तरफ जाएंगे तो अंदाज़ा होगा कि एक पॉइंट ऐसा था कि जहाँ से ये दो इस्लाम डिवाइड होना शुरू हुए और आगे बढ़ना शुरू हुए, और उसकी तरफ कुरान करीम ने भी इशारा किया है। हत्ता कुरान करीम के अंदर बात सूरह तो है कि पूरा सूरह मुनाफिकून के नाम से पूरा सूरह मौजूद है, लेकिन अगर हम हर सूरह की भी कुछ आयात को देखें तो हमें अंदाज़ा होता है कि हर सूरह में हमें इशारा मिलता है कि कुछ लोग ऐसे हैं कि जो नाम से ही कहते हैं कि हम अल्लाह को मानते हैं लेकिन ये मानने वाले नहीं हैं। मिसाल के तौर पर सूरह बकरा के अंदर इरशाद होता है, जब मुत्तकीन की सिफ़ात को बयान किया गया कि हुद्दल लिल मुत्तकीन, ये कुरान हिदायत है मुत्तकीन के लिए, उसके बाद मुत्तकीन के फ़ौरन बाद कहा व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन। लेकिन लोगों में से बाद ऐसे भी हैं जो ज़बान से तो कहते हैं हम अल्लाह पर ईमान लेकर आएँ और यौम आखिरत पर भी ईमान लेकर आएँ। कमाल की बात यह है कि जो ज़बान से कह रहे हैं वो सिर्फ ये नहीं कह रहे हम अल्लाह पर ईमान लेकर आए, वो कह रहे हैं हम आखिरत को भी मानते हैं, लेकिन क्या कह रहे हैं? सिर्फ ज़बान से कह रहे हैं, दिल से उनका कोई अक़ीदा नहीं है। युख़ादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू वमा यख़दऊन इल्ला अनफुसहुम। ये अल्लाह को धोखा देना चाह रहे हैं। ये अल्लाह को क्या धोखा देंगे भाई? तुझे अल्लाह नहीं पैदा किया है, अल्लाह तेरी रग रग से वाकिफ़ है। नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। तो अल्लाह तो खूब जानता है। तो कुरान ने जवाब देता है ये समझ रहे हैं कि ये अल्लाह को धोखा दे रहे हैं, मोमिनीन को धोखा दे रहे हैं, ये किसी को धोखा नहीं दे रहे, ये अपने आप को धोखा दे रहे हैं। ये अपने आप को समझ रहे हैं कि मैं खुश हो गया हूँ कि मैंने इस्लाम के नाम पर इस्लाम ही को ख़त्म कर दिया और मैंने दुनिया हासिल कर ली है। ये तुमने कुछ हासिल नहीं किया है, तुमने अपनी ज़िंदगी बर्बाद की है, दुनिया भी बर्बाद की, आखिरत भी बर्बाद की। और उसके लिए जो बेहतरीन मिसाल हमारे सामने आती है, मिसालें बहुत सारी हैं वाक़या करबला के अंदर। 30,000 का कम अज़ कम लश्कर है कि जो इमाम हुसैन के मुकाबले में आया हुआ, उन 30,000 की जो सरबराही है वो दी गई है उमर इब्न साद के हाथ में। और उमर इब्न साद कौन है? ये एक सहाबी रसूल का बेटा है। ये ऐसे नहीं कि कोई अनजान आदमी है कि कोई पहली मरतबा किसी ने नाम सुना है और आ गया और मुकाबले पर नहीं। जनाब साद इब्न अबी वक्कास के साहबजादे उमर इब्न साद हैं, और इसलिए भी तारीख़ इस्लामी कहती है कि इनका इंतखाब किया गया क्योंकि इब्न ज़ियाद ने कहा था कि तेरा ही हम इंतखाब करेंगे, वरना अफराद तो बहुत सारे हमारे लिए काम करने के लिए, लेकिन तेरा इंतखाब इसलिए क्योंकि तेरा चेहरा बज़ाहिर दीनदारों वाला है, तेरा हुलिया बज़ाहिर दीनदारों वाला है, इसलिए तेरी इस दीनदारी को देखकर कुछ लोग तेरे लश्कर में शामिल हो जाएंगे। इसलिए हमें भी सहारा मिलेगा कि हमने भी किसी ऐसे प्रोमिनेंट आदमी को रखा हुआ है कि हम भी इतने गलत नहीं हैं। इसलिए उमर साद का इंतखाब किया गया, और पहले ही यजीद की जानिब से और इब्न ज़ियाद की जानिब से मुल्क रय की हुकूमत यानी तेहरान की और ईरान बुज़ुर्ग की जो हुकूमत थी उसके देने का फ़ैसला हो चुका था। लेकिन इब्न ज़ियाद ने फिर शर्त रख दी कि नहीं, ये हुकूमत तुझे उस वक्त तक नहीं मिलेगी जब तक तू हुसैन इब्न अली का सर न लेकर आए। तो उसने कहा कि मैं तो ये काम नहीं कर सकता, मुझे मालूम है नवासे रसूल हैं, मुझे मालूम है अहले बैत के चश्मो चिराग है, मैं तो ये काम नहीं कर सकता। तो कहा अगर ये काम नहीं कर सकते तो कैंसिल है तुम्हारी हुकूमत, तो मैं फिर वो पोस्ट नहीं मिलने वाली। तो कहा मुझे सोचने के लिए कुछ वक्त हो। फिर 1-2 दिन लगाकर सोचने के बाद, अपने करीबी लोगों से मशवरा करने के बाद, हत्ता रिवायत के अंदर मौजूद है कि उसने अपने भांजे से मशवरा किया
اور سبھی نے اس کو کہا کہ یہ کام تو نہیں ہونا چاہیے، اور آخر میں اس کا بھی یہی ارادہ تھا کہ میں کام نہیں کروں گا، لیکن جو اندر کیا جو محبت ہوتی ہے وہ کھل کے آشکار ہو جاتی ہے۔ پروردگار ہر انسان کی زندگی میں ایسے مراحل لے کر آتا ہے کہ جو جھوٹی محبت ہوتی ہے اس کی سچی محبت کے ساتھ جدائی ہو جائے، پتہ چل جائے کہ اندر کیا ہے تمہارے، شیطان ہے یا رحمان ہے۔ تو بالآخر حکومت رہے تو اسے جدا نہ ہو سکی، اور اس کو یہ نہ ہوا کہ میں اس کو چھوڑ دوں، لہٰذا آیا باقاعدہ ابن زیاد کے پاس، اور یہ اشعار کہتا ہے کہ ویسے تو انسان کا عاقل انسان وہ ہوتا ہے کہ جو نقد لے لے اور ادھار کو چھوڑ دے، تو مجھے ملک رہ کی حکومت ابھی ملنے والی ہے، اس لیے میں یہ نقد لے لیتا ہوں، اللہ اور جو مجھے قیامت میں ملنے والا ہوگا وہ تو ادھار ہے، اس کا تو کچھ پتہ نہیں ہے۔ اور پھر کہتا ہے عاقل انسان وہ ہوتا ہے جو نقد لے لے اور ادھار کو چھوڑ دے۔ اور پھر کہتا ہے کہ اگر آخرت ہوئی بھی، یعنی یہ جملہ بھی بتا رہا ہے، اس کا مطلب آخرت پر بیلیو نہیں ہے، اگر آخرت ہوئی بھی تو میں کام کروں گا، حسین کو مار کر توبہ کر لوں گا، تو خدا توبہ کرنے والے کو تو معاف کر دیتا ہے، تو توبہ کر کے میں اس طرح سے اپنی آخرت بھی بچا لوں گا اور دنیا بھی بچا لوں گا۔ یہ پورا شیطانی منصوبہ ہے جو اس کے ذہن میں پرورش پا رہا ہے۔ لیکن سوال ہم یہ کریں گے، جی دنیا کی محبت میں، تو ہم یہ سوال کریں گے کہ اے بندہ خدا، جو تو یہ کہہ رہا ہے کہ میں یہ کروں گا، میں یہ کروں گا، میں یہ کروں گا، توبہ ہو جائے گی، معافی ہو جائے گی، پروردگار مجھے معاف کر دے گا، کیا تیرے ہاتھ میں ہے زندگی اور موت؟ تجھے پتہ بھی ہے کتنے سال تو زندہ رہے گا، ہو سکتا ہے کہ جیسے ہی کام تجھ سے سر تو روح قبض کر لی جائے، توبہ کا موقع ہی نہ ملے۔ کبھی کبھار انسان زندہ رہتا ہے اور اسی آس میں ہوتا ہے کہ میں انشاءاللہ کل کر لوں گا، پرسوں کر لوں گا، میں کر لوں گا، اگلے سال کر لوں گا، نہیں ملتا، توفیق نہیں ہوتی، کبھی بھی موت آ جاتی ہے، مر جاتا ہے بغیر توبہ کے۔ تو انسان کو یہ ہمیں بہت بڑا درس ملا ہے اس واقعہ کربلا سے، کہ جو اپنے اندر کی محبت ہے اس کو تلاش کریں کہ وہ کس کی محبت ہے، مال کی ہے، حکومت کی ہے، اولاد کی ہے۔ حتیٰ قرآن کریم نے کہا ہے کہ المال والبنون فتنۃ، کہ مال اور اولاد دونوں فتنہ ہے، دونوں امتحان ہیں انسان کے لیے۔ تو کس کی محبت ہے؟ یا رحمان کی محبت ہے، انسان کے دل کے اندر رحمان کی محبت ہے۔ اور جہاں تک آپ کے سوال کے تعلق تھا کہ عاشور کے دن جو مصائب ہوئے ہیں بہت عظیم مصائب ہوئے ہیں، لیکن اس کے بعد تو اہل بیت کے حوالے سے دیکھا جائے تو مصائب اپنے پیک پر پہنچتے ہیں۔ پھر کیوں ہم عاشور تک اس طرح سے اہتمام کرتے ہیں اور عاشور کے بعد وہ اہتمام نہیں ہوتا؟ تو اس کی ایک لاجیکل وجہ ہے، اور ایک وجہ وہ ہے کہ جو ہمیں اسلامی تعلیمات کے اندر نظر آتی ہے۔ لاجیکل وجہ یہ ہے کہ ایک عام انسان کو بھی دیکھا جائے تو وہ یہ محسوس کرتا ہے کہ اگر کسی کے سر سے چادر اتار لی جائے تو اس کو شاید اتنا فرق نہ پڑے گا، وہ کہے گا بندے خدا زندہ تو ہے، وہ ٹھیک تو ہے، وہ سلامت تو ہے، لیکن اگر کسی کو حملہ کر کے مار دیا جائے، ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے، جلا دیا جائے، خیموں کو آگ لگا دی جائے، پھر آدمی بیدار ہوگا کہ بھائی ایسا ہوا کیا ہے کہ تم نے اتنی بے دردی کے ساتھ لاشیں کو پامال کر دیا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اہل بیت رسول کے لیے عظیم مصائب ہیں، لیکن عام پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو وہ شاید اتنے زیادہ اس کے اندر جذبات میں مبتلا نہیں ہوں گے۔ اور دوسری طرف سے اگر ہم اسلامی متون کو دیکھیں تو اس میں بھی رسول اللہ نے جتنا زور شہادت امام حسین کے حوالے سے دیا ہے اتنا بعد کے مصائب کے حوالے سے نہیں دیا۔ کیونکہ وہ تو روتے تھے ممبر پہ، جی بالکل، چون کے روتے تھے، جب نام امام حسین آتا تھا تو گریہ فرمایا کرتے تھے، اور باقاعدہ شاہ فرماتے ہیں کہ ان لقتل الحسین حرارۃ فی قلوب المؤمنین لا تبرد ابدا، حسین کی شہادت کی وجہ سے مومنین کے دلوں میں آگ لگے گی، اور یہ ایسی آگ ہوگی جو کبھی ٹھنڈی نہیں ہوگی۔ تو چونکہ حضور سرور کائنات نے شہادت حسین کو فوکس کیا ہے، مولا متقیہ نے شہادت حسین کو فوکس کیا، ائمہ علیہ السلام نے شہادت حسین کو فوکس کیا ہے، اس لیے جو ان کے ماننے والے ہیں ان کا بھی طریقہ یہ ہے کہ شہادت حسین کو بطور خاص جلوہ گر کیا جائے اور اس کو بتایا جائے، بیان کیا جائے کہ یہ عظیم واقعہ کیوں رونما ہوا اور اس کے پیچھے یہ اسباب کیا تھے۔